प्यारे दोस्तों, जिन्नात लड़कियों से किस तरह से जिस्मानी ताल्लुक बनाते हैं। जब एक जिन ने एक लड़की से जिस्मानी ताल्लुक बनाया तो उसके नतीजे में कैसा बच्चा पैदा हुआ। यकीनन आपको सुनने में बहुत ही अजीब लग रहा होगा, लेकिन हम आपको जिन्नातों की दुनिया का एक ऐसा वाक़या बताएंगे जिसे सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, उल्मा के मुताबिक आजकल एक मसला जो सबसे ज़्यादा सामने आ रहा है वो जिन्नात का इंसानों से इश्क व मोहब्बत का मामला है। कभी किसी लड़के या मर्द पर जिन लड़की या औरत आशिक होती है तो कभी किसी लड़की या औरत पर कोई जिन लड़का या जिन मर्द आशिक हो जाता है। और फिर वो सब होता है जो इंसान इश्क व मोहब्बत में करते हैं। कहीं आप खुद या आपका कोई अपना किसी जिन्न आशिक का शिकार तो नहीं। आइए ज़रा डिटेल में आसान तरीके से समझते हैं। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि जिन्नात के आशिक होने की वजह क्या है। जिन्नात इंसानों पर आशिक क्यों होते हैं। और आपने देखा होगा जब जिन किसी इंसान पर आशिक होता है तो वह उसे तंग करता है या कभी कभी उसे फ़ायदा पहुंचाता है, उसे नफ़ा पहुंचाता है। लेकिन ज़्यादातर केसेस में ये देखा जाता है कि जिन्नात नुकसान पहुंचाते हैं और उसे अपने साथ ले जाने की बात करते हैं। नंगे होकर या सिर्फ इनर वेयर पहनकर आईने के सामने अपने जिस्म को देखते रहना, वॉशरूम में बिना ज़रूरत के बैठे रहना और अपने जिस्म से खेलते रहना, ज़्यादातर अकेले रहना और अपने आप से बातें करते रहना, बाथरूम में रोना या रात को सोने से पहले तकिए पर सर रख कर रोना, ये चीज़ें जिन्नातों को करीब लाती है। शुरुआत में जादू के ज़रिए ज़बरदस्ती कब्ज़ा करने वाला जिन्नात जब बहुत वक्त इंसान के पास रहते हैं तो अक्सर उस पर आशिक हो जाते हैं। नज़र लगने या हसद कीना की वजह से भी जिन्नात जिस्म में हावी हो जाते हैं और बाद में उन्हें उस जिस्म से प्यार हो जाता है। लड़की या औरत के खुले घने बाल देखकर भी वो दिल हार बैठते हैं। इस हवाले से एक बहुत ही अहम वाक़या आपको बताते हैं जिसे एक लड़की ने हम तक पहुंचाया है। उन्हीं की ज़ुबानी ये वाक़या आपको सुनाते हैं। वो कहती है कि मेरी एक सहेली जो कि बहुत ही खूबसूरत और स्मार्ट थी, अक्सर कहा करती थी कि मैंने जिन से शादी कर रखी है, लेकिन हम उसकी बात को मजाक समझकर उड़ा देते थे क्योंकि हम जिन्नातों पर यकीन नहीं रखते थे। इसीलिए किसी जिन्न से शादी तो इंतहाई बेहुदा और नामुमकिन लगता था। लेकिन वह बहुत शरारती थी, इसीलिए उस पर कभी गौर नहीं किया। और अब 15 साल बाद उससे एक मार्केट में मुलाकात हुई तो एक दूसरे का हाल मालूम करते वक्त उसकी घरेलू ज़िंदगी के बारे में पूछा कि उसकी शादी हो चुकी है या नहीं, उसके बच्चे कितने हैं। तो वह हंसते हुए बोली कि शादी तो बहुत पहले से कर चुकी हूँ। मैंने तुम्हें बताया तो था कि एक जिन्न से मैंने शादी की है। तो मैंने कहा जाने दो, क्या बात करती हो, तुम्हारी आदत अभी तक नहीं गई। मैंने कहा क्या तुम इसको मजाक समझती रही हो। उसने हैरत से सवाल किया, ये मजाक नहीं हकीकत है, मेरा शोहर एक जिन है, एक इंसान नहीं। अब पूछोगी कि एक जिन से शादी कैसे हो सकती है, तो इस बारे में खुद खोज लगा लो। प्यारे दोस्तों, वो औरत कहती है मेरी सहेली ने ये तो मुझे नहीं बताया कि उसकी शादी जिन से कैसे हो गई, लेकिन ये कहा कि उसकी औलाद नहीं और वो जिन जिसका नाम उसने अब्दुल बारी बताया था वो उसके साथ बहुत खुश है। लेकिन मैं ये समझ नहीं पा रही कि तुमने आखिर एक जिन से शादी क्यों कर ली। वक्ती तौर पर मैंने दिलचस्पी दिखाई तो मेरी सहेली ने मुझसे कहा कि क्या हर्ज है, लोग कुत्ते, बिल्लियों और कई जानवरों से शादियां कर रहे हैं, मैंने तो एक ऐसी मखलूक से शादी की है जिसका जिक्र सारी इल्हामी किताबों में मौजूद है। इस बात को हजम करना बहुत ही मुश्किल है कि एक इंसान गैर इंसान के साथ कैसे अपनी ज़िंदगी गुजार सकता है। लेकिन वही तहकीक और इस्लामी किताबों से ये बात साबित है कि जिन्नात ना सिर्फ दुनिया में पाए जाते हैं बल्कि इंसानों की तरह उनकी बस्तियाँ भी आबाद होती है और उनके बाज़ार भी होते हैं और उनके बच्चे भी होते हैं और ये शादियाँ भी करते हैं और इनकी औलाद भी होती है। और अक्सर औकात जिन्नात इंसानों से शादी भी कर लेते हैं। इस हवाले से एक वाक़या एक शख्स ने शेयर किया। वो कहता है कि मैं अभी जवान था और शादी को सिर्फ 3 साल हुए थे। मेरे घर मेरी बेटी पैदा हुई। मेरे चूंकि पहले 2 बेटे थे, बेटी की पैदाइश पर
میں بہت خوش ہوا اور میں نے بہت سی مٹھائی بانٹی۔ لوگ آ رہے تھے اور مٹھائی لے رہے تھے۔ ایک عورت ایک بار لے گئی، دوسری بار لے گئی۔ جب تیسری بار مٹھائی لینے کے لیے آئی تو میں نے دینے سے انکار کر دیا۔ اس نے میرا ہاتھ تھاما اور کہنے لگی، میرا منہ میٹھا کر دے، تیرا جسم میٹھا کر دوں گی۔ اس کے اس بول میں کیا تاثیر تھی، حالانکہ وہ بہت بری اور بہت بد شکل عورت تھی۔ میں نے اسے بہت ساری مٹھائی دے دی۔ پیارے دوستو، وہ شخص بتاتا ہے کہ وہ رات کو سویا تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ آئے، انہوں نے مجھے اٹھایا اور کہنے لگے کہ ہم تمہاری شادی ایک جن عورت سے کرنے لگے ہیں، یعنی ایک جنی سے کرنے لگے ہیں۔ میں نے کہا کہ میں تو پہلے سے شادی شدہ ہوں۔ وہ کہنے لگے کہ نہیں، جو عورت آج تمہارے پاس مٹھائی لینے آئی تھی اس کا کہنا ہے کہ میری شادی اس سے کرو، اور ہمیں حکم ملا ہے کیونکہ وہ عورت مالدار ہے اور ہم اس کے غلام ہیں۔ مجھے وہ اٹھا کر لے گئے اور میں انکار کرتا رہا، لیکن میرے منہ سے آواز نہیں نکل رہی تھی۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ زبان تو ہل رہی ہے لیکن لفظ نہیں نکل رہے۔ وہ زندگی کا پہلا موقع تھا جب میں نے اپنے آپ کو بہت بے بس محسوس کیا۔ بہت دور لے جانے کے بعد وہاں بہت ہرے ہرے پہاڑ تھے۔ ایسا محسوس ہوتا جیسے کشمیر کی پہاڑیاں ہے۔ وہاں ہر طرف کھانے پک رہے تھے، کچھ موسیقی اور ڈھولک بھی بج رہے تھے، ہر طرف خوشی کی آوازیں تھی۔ مجھے ایک بہت خوبصورت لباس پہنایا گیا اور میں اس خوبصورت لباس میں دولہے کی شکل میں آ گیا۔ میں پچھلے سارے غم بھول گیا۔ میرے اندر بھی نئی شادی کی امنگ پیدا ہوئی۔ پھر باقاعدہ میرا شریعت کے مطابق نکاح ہوا اور پھر مجھے اٹھا کر دلہن کے کمرے میں پہنچایا گیا۔ میری بیوی واقعی بہت خوبصورت تھی۔ اس کا جسم، اس کی خوبصورت آنکھیں، خوبصورت گردن، گلابی ہونٹ، مہکتے رخسار، نشیلی پلکیں، دلربا آواز، خوبصورت ہاتھ اور کلائیاں، جسم سارا سونے اور ہیرے جواہرات سے لدا ہوا تھا۔ میں نے رات اس کے ساتھ شب بسری کی۔ صبح خود ہی کہنے لگی، اب میرے غلام آپ کو چھوڑ آئیں گے، اپنی انسانی بیوی سے اس کا اظہار مت کرنا ورنہ وہ ناراض ہوگی۔ اس شخص کے مطابق اس شادی کو 16 سال ہو گئے۔ میری جنی بیوی جس کا نام انایا تھا، وہ میں اسے دلربا کہتا ہوں۔ میری دلربا کے ساتھ ایسی محبت بڑھی کہ اس میں سے میرے 7 بچے ہیں جو کہ جن ہیں۔ ہماری کبھی لڑائی نہیں ہوئی۔ میں جب بہت غریب تھا، جس وقت میری دلربا سے شادی ہوئی، مال و دولت، چیزیں اور انعامات خداوندی مجھ پر بارش کی طرح برسی۔ دوستو، ان واقعات سے معلوم ہوتا ہے کہ جنات بھی شادی کرتے ہیں اور انسانوں کی طرح ان کی اولاد بھی ہوتی ہے۔ ترمذی اور نسائی شریف میں حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مدینہ منورہ میں کچھ مسلمان جنات بھی رہتے ہیں۔ اگر تم کو کوئی سانپ یا بچھو نظر آئے تو پہلے اس کو 3 بار ڈرا دو، اگر تبھی بھی وہ نہ جائے تو اس کو مار دو۔ جب کسی پر جنات آتے ہیں تو وہ اس کے بدن میں داخل ہو کر اثر کرتے ہیں۔ اسی طرح شیطان انسان کے بدن میں خون کی طرح دوڑا کرتا ہے۔ اگر ان کا عنصر ناری نہ ہوتا تو یہ دونوں قسم کے آدمی جل کر خاک ہو جاتے۔ حضرت امام ملک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے لوگوں نے عرض کیا کہ ایک جن ہماری لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ شرعی اعتبار سے تو کوئی حرج نہیں نظر آتا، لیکن میں اس کو اس وجہ سے ناپسند کرتا ہوں کہ جب اس قسم کی عورت حاملہ ہو جائے گی اور لوگ اسے دریافت کریں گے کہ تیرا شوہر کون ہے، تو وہ یوں کہیں گی کہ میں جن سے حاملہ ہوئی ہوں، تو اس سے اسلام میں فساد پیدا ہو جائے گا۔ حضرت امام ملک رحمہ اللہ علیہ کا یہ ارشاد ابو عثمان سعید ابن العباس الرازی نے اپنی کتاب میں بھی نقل کیا ہے۔ مختلف اسلامی روایت میں آتا ہے کہ جنات مختلف صورتیں اپنا لیتے ہیں، کبھی سانپ اور بچھو کی شکل اختیار کر لیتے ہیں اور کبھی اونٹ، گائے، بکری، گدھے، گھوڑے اور خچر وغیرہ کی شکل اپنا لیتے ہیں، اور کبھی تو پرندوں کی شکل اختیار کر لیتے ہیں اور کبھی انسانوں کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، جیسا کہ شیطان سراقہ ابن ملک کی شکل میں کفار کے پاس آیا تھا جب وہ بدر کی طرف نکل رہے تھے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔